बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कौवा घर में बर्तनों के पास बैठ जाए तो फौरन ये एक काम कर दिया करो, उसको उड़ाया मत करो। आपकी जिंदगी का हर मकसद पूरा हो जाएगा, रिस्क का मुकद्दर खुल जाएगा। अगर रिस्क में रुकावटें आ रही हैं, रिस्क भरने का नाम नहीं ले रहा, तो ये छोटा सा काम आपके रिस्क को हमेशा के लिए खोल देगा। आज मैं आपको कौवे के बारे में बहुत ही हैरत अंगेज मालूमात देने जा रहा हूँ और एक ऐसा काम बताने जा रहा हूँ कि जिसको करने से आपका मुकद्दर खुल सकता है। अगर पूरे यकीन के साथ, पूरे भरोसे के साथ आप आज का ये एक छोटा सा अमल कर लेंगे, यकीन माने कौवा एक ऐसा परिंदा है जो बहुत ही ज्यादा ज़हीन है। इसके साथ जो भी मामला किया जाए ये हमेशा याद रखता है, उसको भूलता नहीं है। ये ऐसा परिंदा है जिसको लोगों के चेहरे याद रहते हैं। अगर कोई इनके साथियों में से किसी को मार देता है तो वो उस कातिल को भी तलाश करते रहते हैं, उनके चेहरों को भूलते नहीं हैं। दोस्तों, कौवा एक ऐसा परिंदा है जब इनको इंसानों या किसी दूसरी मखलूक से कोई खतरा महसूस होता है तो वो आवाज देकर दूसरे कौवों को खबरदार करते रहते हैं कि इनसे बचकर रहना। जब एक कौवा मर जाता है तो दूसरे कौवे उस जगह की तहकीक करते रहते हैं जहां वो कौवा मरा था, ताकि मुस्तकबिल में उससे बचा जा सके। अक्सर उनके पड़ोसी में जो कि कौवा मर जाता है तो उसके जनाजे में शरीक हो जाते हैं। आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जहां पर भी कोई कौवा मर जाता है तो आसपास के इलाके में जहां जहां तक मरे हुए कौवे के बारे में पता चलता है तो दूसरे सारे कौवे भी इकट्ठे हो जाते हैं और उसके जनाजे में, उसके दुख में शरीक होते हैं। अगर कोई इनके साथ बुरा सलूक करता है तो वो अपने साथियों को भी आगाह कर देते हैं कि जिसने इसे नुकसान पहुंचाया उससे बचकर रहें। कौवा आपने देखा होगा कि सुबह सुबह के वक्त अक्सर हमारे घर की छतों के ऊपर आकर बैठ जाते हैं, हमारे घर की दीवारों पर आकर बैठ जाते हैं कि कुछ खाने को मिल जाए। ये सुबह सुबह अपने घोंसलों से बाहर निकलते हैं, इधर उधर फिरते नजर आते हैं। अगर आप गलती से कोई खाने पीने की चीजें बाहर सेहन में रख दें या छत पर रख दें तो वहां पर कौवों की कोशिश होती है कि किसी तरह से इनसे कोई चीज चुरा ली जाए। बाज दफा तो ऐसा होता है कि बच्चों के हाथों से खाने वाली चीजें चुरा कर ले जाते हैं। अगर आपने गोश्त के टुकड़े बाहर रख दिए हैं, गोश्त को धोकर रखा है या आटा आपने बाहर रख दिया है तो वहां पर कौवा जो है वो किसी न किसी चालाकी से उसको ले जाने की कोशिश करेगा। आज मैं आपको एक अमल बताने जा रहा हूँ। जो मेरी बहनें, जो मेरी ख्वातीन खाना बना रही होती हैं और वो देखती हैं कि आसपास कौवे इकट्ठे हो जाते हैं, या जब वो बर्तन धो रही होती हैं तो वो देखती हैं कि वहां पर भी कौवे आ जाते हैं, तो उनको आपने भगाना नहीं है, उनको वहां से उड़ाना नहीं है। अगर आपके रिस्क में से थोड़ा सा रिस्क वो खा लेते हैं, उनके पेट में चला जाता है, तो ये आपके लिए बड़ी खुशकिस्मती की बात है। जब भी आप गोश्त धो रही हो तो आपके करीब जरूर कोई ना कोई कौवा लाजमी आ जाएगा, क्योंकि वो देख रहा होता है। अगर आप आटा गूंद रही हो या दाने साफ कर रही हो, कुछ भी खाने की खुराक आप लेकर बैठी हो तो आपके आसपास कौवा जरूर आ जाएगा। आपने उसको उड़ाना नहीं, भगाना नहीं। मिसाल के तौर पर आप बर्तन धो रही हैं और आपके नजदीक कोई कौवा आ जाता है तो खाने वाले जो बर्तन होते हैं उसमें आपने देखा होगा कि थोड़ा थोड़ा खाना जो है वो प्लेटों के साथ, बर्तनों के साथ लगा होता है, जिस पर कौवों की नजर होती है। आपने वो थोड़ा थोड़ा जो बचा हुआ खाना है उसको उतार कर, सारे खाने को थोड़ा सा इकट्ठा करके, मुट्ठी भर में इकट्ठा करके, उसके ऊपर 2 मर्तबा आपने ये अमल पढ़ना है, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। 2 दफा पढ़कर वो कौवों के पास फेंक देना है। अगर आप गोश्त धो रही हैं, गोश्त साफ कर रही हैं और कौवे की नजर पड़ गई है, वो आपके नजदीक आ गया है, तो आपने उसको उड़ाना नहीं, बल्कि उसमें से एक छोटी सी बोटी लेकर, छोटा सा पीस लेकर उसके ऊपर 2 मर्तबा पढ़ लें, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर। ये पढ़कर वो गोश्त का टुकड़ा कौवे के आगे डाल देना है। अगर आटा गूंद रही हैं, दाने साफ कर रही हैं, यानी कोई भी ऐसी चीज हो
جو کھانے والی ہو اور کوے آپ کے پاس آئیں تو ان کو ہٹائیں نہیں، بلکہ اس رزق میں سے آپ نے تھوڑا سا جو رزق ہے وہ کووں کو ڈال دینا ہے، وہ ان پرندوں کو ڈال دینا ہے۔ یقین مانو یہ چھوٹا سا عمل آپ کر کے دیکھ لو، بظاہر تو یہ بڑا چھوٹا سا عمل لگ رہا ہے، لیکن جب آپ اس کے کمالات دیکھو گے، اس کے فائدے دیکھو گے تو آپ خود حیران رہ جاؤ گے، کیونکہ کوا ایسا پرندہ ہے، اس کی یادداشت اتنی تیز ہوتی ہے، یہ اتنا چالاک ہوتا ہے، اتنا ذہین ہوتا ہے کہ جو اس کی مدد کرتا ہے، جو اس کو کھلاتا ہے، اس کا چہرہ اسے ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ یہ آپ کے لیے دعائیں کریں گے، آپ کے گھر میں رزق کی دعائیں کریں گے، آپ کے گھر میں خیر و برکت کی دعائیں مانگیں گے، کیونکہ جو انسان اللہ کی اس ننھی ننھی مخلوق کی خدمت کرتا ہے، چاہے وہ پرندے ہوں، مچھلیاں ہوں، چونٹیاں ہوں، کوئی بھی جانور ہوں، تو وہ سب اس کے لیے خیر و برکت کی دعا مانگتے ہیں۔ کبھی بھی اپنے گھر میں یہ غلطی نہ کریں، اگر کوئی پرندہ، کوئی جانور، کوئی بلی آ جائے، کوئی پرندہ آ کر بیٹھ جائے اور آپ کے رزق میں سے، آپ کے کھانوں میں سے کچھ کھا رہا ہو تو اس کو کبھی بھی بھگائیں مت، بلکہ اسی کھانے میں سے تھوڑا سا اس کو بھی ڈال دیں۔ ہو سکتا ہے اس کی قسمت اسی کھانے میں لکھی ہو اور اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے، آپ کی یہ چھوٹی سی نیکی سے، چھوٹی سی عادت سے آپ کے کاروبار میں، آپ کے رزق میں بھی خیر و برکت عطا فرما دیں۔ دوستو، جب بھی آپ کوے کو ان اللہ علی کل شیء قدیر پڑھ کر کچھ بھی ڈالیں گے تو ساتھ ہی اپنے کسی بھی مقصد کی دعا مانگ لیں، اپنی کسی بھی خواہش کی دعا مانگ لیں، اپنے مقدر کی دعا مانگ لیں۔ یقین مانیں کہ یہ عمل کرنے کی دیر ہوگی اور آپ کی قسمت جاگ جائے گی۔ اکثر لوگ کہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ خواب میں کوا آ جائے تو اس کی کیا تعبیر ہوتی ہے؟ اگر آپ نے اپنے خواب میں کوا دیکھا ہے تو یہ آپ کو ان بری چیزوں کے بارے میں خبردار کرتا ہے جو آپ کے ساتھ ہونے والی ہے۔ اگر آپ نے دیکھا ہے کہ کوے کا شکار کر رہے ہیں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ کسی جگہ سے جھوٹ کے ساتھ مال حاصل کریں گے۔ اگر آپ کے گھر میں کوا بیٹھ جائے اور دوسرے کوے آ کر آپس میں لڑنے لگیں تو اس کا مطلب ہے کہ گھر والے کو یقیناً پریشانی ہو سکتی ہے۔ یہ گھر کے مالک کے لیے اچھی علامت نہیں ہے۔ اگر آپ نے گھر میں دیکھا ہے کہ کوا مشرق یا شمال کی طرف بیٹھا ہوا ہے اور آوازیں لگا رہا ہے، بولتا جا رہا ہے، تو اس خواب کی تعبیر کا مطلب یہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا دن بہت اچھا گزر رہا ہے، یہ آپ کے لیے بہت اچھی علامت ہے۔ اگر آپ نے خواب میں دیکھا کہ کوئی کوا برتن میں پانی پی رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کو دولت ملنے والی ہے، آپ کے رزق میں اضافہ ہونے والا ہے۔ اگر آپ نے دیکھا کہ کوا روٹی کا ٹکڑا یا گوشت کا ٹکڑا اٹھائے ہوئے ہے اور کھا رہا ہے تو اس کا مطلب آپ کے لیے کوئی بڑی خواہش پوری ہونے والی ہے۔ اسی طرح بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کوے کو لے کر ہم بیان کر سکتے ہیں، لیکن یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ آج کی اگر ہماری یہ کاوش پسند آتی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔